लाहौर में इमरान खान के जलसा को नाकाम बनाने के लिए गुजरात समेत पूरे पंजाब में छापों का लामरुखताई सिलसिला शुरू हो चुका है। आज लाहौर में इमरान खान का बाद नमाज इशा जो है जलसा है, मगर इस सिलसिला में इमरान खान की गिरफ्तारी करने की बजाय जिला भर में और खास तौर पर पंजाब भर में जो है छापों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। गुजरात पुलिस ने भी इस सिलसिला में कुछ छापे मारे हैं, जिनमें खासतौर पर पीटीआई के रहनुमाओं ने दावा किया है कि उनकी रहाइश गाहों पर और उनके डेरों पर छापे मारे गए हैं, जिनमें कोटला के नदीम आशिक आवान जो है उनका कहना है कि उनके घर पर भी छापा मारा गया और उनके भाई को गिरफ्तार कर लिया गया है, ताहम वो मौका से वहां से चले गए। जबकि साजिद यूसुफ छन्नी जो है वो भी उम्मीदवार हैं, उनका भी कहना है कि मेरी गिरफ्तारी के लिए भी डेरा पर छापा मारा गया, मगर हम महफूज मुकाम पर थे। इस फरिश्ते तैयार की हैं। जिला गुजरात की तकरीबन बताया गया है कि 325 से जायद जो पीटीआई के रहनुमा और सरगर्म कारकुन हैं उनकी फरिश्ते तैयार की गई हैं, जिनमें पार्टी के सदर चौधरी परवेज इलाही जो हाल ही में पीटीआई के सदर बने हैं उनका नाम भी शामिल है। और उसके साथ क्योंकि मुनस इलाही यहाँ पर पहले ही मौजूद नहीं है, चौधरी हुसैन इलाही का नाम भी शामिल है, मगर चौधरी हुसैन इलाही भी बैरून मुल्क बताए गए हैं। इसके साथ जिन लोगों ने पीटीआई के हवाला से हाल ही में जो मतवक्को इलेक्शन थे वहां पर अपने टिकटों के हवाला से वहां पर कागजात नामजदगी जमा करवाए गए थे, उनके नाम भी इस फहरिस्त में शामिल हैं, जिसमें शुजा नवाज अजनाला, हाल असगर गुराल और डॉक्टर शाह नवाज अजनाला और दीगर मुतअद्दिद जो सैयद तसव्वुर शाह और कई जो हैं इस तरह के पीटीआई के रहनुमाओं के नाम जो हैं शामिल किए गए हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। और ख़ास तौर पर जो तमाम जिसमें चिनाब पुल, रावी पुल, जेलम पुल और दीगर जो ज़िला गुजरात समेत या दीगर अजला के दाखिली और खारजी रास्ते हैं वहाँ पर भी कंटेनर्स रख कर जो है सड़कों को ब्लॉक किया जा रहा है। और इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि ख़ास तौर पर क्योंकि गुज़श्ता दिनों काफ़ी मुकदमात दर्ज हुए थे, ख़ास तौर पर लाहौर में जब जमान पार्क में ऑपरेशन किया गया था तो उस दौरान वहाँ पर मुतअद्दिद जो अराकीन साबिक़ अराकीन असम्बली और जो उम्मीदवार थे उनके खिलाफ भी पहले ही मुकदमा दर्ज हो चुका है और हज़ारों की तादाद में जो नामलूम पीटीआई कारकुन थे उनके नाम भी एफआईआर्स में शामिल किए गए थे। और इसी सिलसिले में जो है लाहौर पुलिस और इसके साथ गुजरांवाला पुलिस, गुजरात पुलिस, रावलपिंडी पुलिस, तकरीबन पंजाब के तमाम जो फैसलाबाद पुलिस जो है वहाँ से भी उम्मीदवार पीटीआई असम्बली जो है उनको गिरफ्तार किया गया है। बड़ी पैमाने पर गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू किया गया है और मुतअद्दिद पीटीआई के रहनुमा और कारकुन जो है रूपोश हो चुके हैं। दूसरी जानिब इलेक्शन अब जो है 8 अक्टूबर तक इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुलतवी कर दिए गए हैं, जिसके खिलाफ एहतजाजी मुजाहरों का प्रोग्राम भी तश्कील दिया जा रहा है। वकला भी इस सिलसिला में जो है मैदान में आ रहे हैं, मगर वकला में भी तकसीम पाई जा रही है कि खास तौर पर जो बार्स एसोसिएशंस हैं उनमें भी ये तकसीम नज़र आती है कि बार एसोसिएशंस का काम जो है वो वकला की फलाह बहबूद होता है, ना कि सियासत में हिस्सा लेना या ख़ास तौर पर किसी भी ख़ास पार्टी के अज़ाइम के लिए जो है काम करना होता है। वहाँ भी तकसीम का ताहम बड़ी तादाद में जो बार एसोसिएशंस हैं उनकी जानिब से इलेक्शन कमीशन की तरफ से इलेक्शन जो मुलतवी किए गए हैं और नई तारीख दी गई है, इसकी भरपूर मजम्मत भी की गई है। ताहम ये इलेक्शन मुलतवी करने का जो मामला है ये ज़्यादातर सियासी जमातों के दरमियान एक नए तसादम को जन्म देता हुआ भी दिखाई दे रहा है। और तीसरी जानिब जो खास तौर पर जमान पार्क में जो ऑपरेशन हुआ था वहां से जो असला बरामद हुआ है, लाहौर पुलिस का कहना है कि वो तमाम असला गैर कानूनी था और गैर लाइसेंसी था। और पुलिस नया शुबा भी जाहिर कर रही है कि गुजरात से मुल्हिका जो इलाका है वजीराबाद, जहां पर इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ था, फायरिंग का वाक़या पेश आया था, पुलिस का ये भी कहना है कि शायद इमरान खान के साथ उस वक़्त भी जो लोग कंटेनर पर मौजूद थे उनकी जानिब से जो गोलियां बरसाई गई थी वो इसी असला से शायद बरसाई गई हों। और नीचे जो मुअज़्ज़म गोंदन जहाँ भाग हुआ था फायरिंग में, और पुलिस का ये भी शक्को शुबा है कि शायद उसकी हलाकत भी इसी जो असला ने बरामद किया है जमान पार्क से, इसके इस्तेमाल से शायद उसकी जान गई हो। ताहम ये नए इल्ज़ामात भी सामने आ रहे हैं और दिन ब दिन जो हालात हैं
وہ بگڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ملک میں جو ہے افراتفری نظر آ رہی ہے، اور الیکشن تو اب ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ تمام ادارے جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ملکی حالات بہتر نہیں ہیں، پنجاب کے حالات بہتر نہیں ہیں، کے پی کے حالات بہتر نہیں ہیں۔ اور خاص طور پر کے پی کے الیکشن جو ہیں اس کے گورنر نے بھی اب تاریخ جو ہے 8 اکتوبر ہی دے دیا ہے، اور ایسا ہی لگتا ہے کہ اگر الیکشن ہوئے تو 8 اکتوبر کو ہی 2023 کو ہی ہوں گے، اس سے پہلے۔ تاہم اب معاملہ سپریم کورٹ کے پاس بھی جا رہا ہے، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ اچانک سپریم کورٹ جو ہے اگر دوبارہ فیصلہ سناتی ہے تو پھر کیا ہوگا، یا وہ الیکشن کمیشن کے خلاف، یا خاص طور پر وزیر اعظم کے خلاف، وزیر داخلہ کے خلاف، آئی جی پنجاب کے خلاف، اور اس طرح کے پی کے جو افسران ہیں ان کے خلاف کوئی ایکشن لیتی ہے، کوئی حکم سناتی ہے، انہیں سزائیں دیتی ہے، تو کیا پھر ملک میں اچانک ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے یا نہیں؟ اس کے حوالے سے بھی، کیونکہ ملک میں اب ایمرجنسی لگنے کے جو معاملات ہیں وہ بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب یہ بھی اطلاعات ہے کیونکہ جو نگران حکومتیں ہیں وہ 90 دن سے آگے نہیں جا سکتی تھیں، ان کے جو مدت ہے وہ اسی ماہ مکمل ہونی ہے، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ شاید اچانک ان حکومتوں کو ختم کر دیا جائے، اور یہاں پر جو ہے ٹیکنوکریٹس کی حکومت بھی 1 سال یا 2 سال کے لیے لائے جانے کا امکان بھی نظر آتا ہے، کہ شاید ٹیکنوکریٹس کی حکومت جو ہے وہ بھی قائم کر دی جائے، اور پنجاب یا کے پی کے میں یا خاص طور پر پورے ملک میں بھی ٹیکنوکریٹس کی حکومت جو ہے اسے قائم کیا جا سکتا ہے۔ اب سب کی نظریں سپریم کورٹ پر ہیں، مگر دوسری جانب جو ہے جو تیسری قوت ہیں ان کی جانب سے بھی اچانک جو ہے ایک بڑا فیصلہ آ سکتا ہے کہ ملکی حالات اگر بگاڑے گئے، اور اس کے ساتھ یہ بھی اب اطلاعات ہیں کہ اگلے مرحلے میں جو ہے تمام لوگوں کے اب جو ہیں وہ احتساب کا عمل بھی شروع کیا جائے گا، جس میں خاص طور پر جو کچھ ججز ہیں جن کی آڈیو سامنے آئی ہیں اور جن پر سنگین الزامات لگائے گئے ہیں، شاید ان کا بھی احتساب کیا جائے، اور خاص طور پر جو سابق فوجی افسران ہیں جو ریٹائرڈ ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی کوئی احتساب کا عمل جو ہے وہ شروع کیا جا سکتا ہے۔ سال 2023 جو ہے یہ پاکستان کے لیے کوئی فیصلہ کن سال جو ہے ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب عمران خان جو ابھی تک اس بات پر بضد ہیں کہ ان کے قتل کا پلان ہو چکا ہے، آئے روز وہ نئی سٹوری جو ہے بیان کر دیتے ہیں، جبکہ ان کی قتل کی سٹوریز کے حوالہ سے جو ہے وہ بھی سوشل میڈیا پر جو ہے شغل میلہ لگا رہتا ہے، اور جو نون لیگ کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ آئے روز اس حوالے سے جو ہے مختلف میمز بناتی رہتی ہے، جبکہ پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے وہ بھی سوشل میڈیا کی وہ بھی کوئی موقع حالی نہیں چھوڑتی، مریم نواز ہو یا شہباز شریف ہو یا آٹا سکینڈل ہو، اس حوالے سے مختلف میمز جو ہیں وہ دکھائی دیتی رہتی ہیں۔ مگر اب وفاقی حکومت کی جانب سے یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر شتر بے مہار ہو کر یا بیرون ملک بیٹھ کر یا پاکستان میں بیٹھ کر ہی اہم شخصیات کے خلاف جو ہے کمنٹس کرنے والے، پوسٹیں لگانے والے جو ہیں ان کے خلاف بھی بڑے پیمانے پر کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے ایک ٹیم بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں خاص طور پر ایف آئی اے، پی ٹی اے اور اس کے ساتھ دیگر ادارے جو ہیں وہ شامل ہوں گے، جس میں پولیس بھی شامل ہوگی، اور ایسے اکاؤنٹس جو ہیں تلاش کیے جائیں گے کہ جن پر خاص طور پر جو ہے ملکی اداروں جن میں فوج، عدلیہ اور دیگر جو اہم شخصیات ہیں ان کو خاص طور پر ٹارگٹ کیا جاتا ہے، تو ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی جاتی ہے، ان کی گرفتاریاں عمل میں لانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ آج رات کو عمران خان کا جلسہ ہو پائے گا یا نہیں، اس کے بارے میں کوئی حتمی چیز سامنے نہیں آ رہی، تاہم اس بات کا بھی امکان ہے کہ روزے کی حالت میں بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں، مگر جو ہی روزہ افطار ہوگا تو اس کے بعد تو شاید نامتناہی سطح پر جو ہے وہ گرفتاریوں کا سلسلہ جو ہے شروع کر دیا جائے گا، جس کے باعث اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ یہ جلسہ جو ہے مکمل طور پر فلاح ہو سکے۔ پکار نیوز سے میں ہوں آکاش نیوز۔